Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Thank you Jesus, thank you Jesus. खुदावन के बड़े बड़े कामों के लिए हम शुक्रगुजार हैं जो वो हमारे साथ रहता और हमारी ज़िंदगियों में बड़े बड़े अजीब काम करता, हम उसका शुक्र करते हैं। और आज का मेरा टॉपिक है खुदा का पाखरू। पाखरू के बारे में चंद बातें शेयर करना चाहता हूँ, कुछ अपना तजर्बा शेयर करना चाहता हूँ कि खुदा के पाखरू के साथ ज़िंदगी कैसे गुजारी जाती है। और पाखरू जब साथ होता है तो पाखरू के साथ होने से इंसान की लाइफ कैसे चेंज होती है और वो किस तरीके से अपनी ज़िंदगी में क्या फील करता है। तो खुदा आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत दें, बहुत ज़्यादा बरकत दें, आप सबको अक्ल, दनाई और हिकमत दें, ताकि खुदा हमें तौफीक बख्शे कि हम हर रोज़ खुदा के पाक कलाम को पढ़ सकें, समझ सकें और उसकी बड़ी गहरी बातों को समझें और उसके ऊपर चलने वाले बन जाएं। तो खुदा आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत दें। आज हम खुदा के पाक रूह के बारे में कुछ सीखेंगे और अगर आपको इस कलाम से बरकत मिले तो आप इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि जिन लोगों को नहीं पता वो लोग जो हैं पाक रूह को जान सकें। सबसे बड़ी बरकत की बात ये कि हम खुदा उनका शुक्र करते हैं कि हमारे पास जो है बाइबल मुकद्दस है। बाइबल मुकद्दस हमें बहुत कुछ सिखाती है, बहुत कुछ सिखाती और समझाती है। तो हम खुदा उनका शुक्रगुजार हैं। पाखरू के बारे में आज कुछ चंद बातें हम सीखेंगे कि पाखरू असल है क्या, पाखरू किस तरीके से हमें मिलता है। तो ये पाखरू वो है जब खुदावन यीशु मसीह जो हैं कि जब आसमान पर उठाए गए तो खुदावन यीशु मसीह ने कहा कि मैं जाता हूँ और तुम्हारे लिए मददगार भेजता हूँ। तो जब हम अपने आप को सरेंडर करते हैं, जब हम अपने आप को पाक रखते हैं, दुआ में ज़्यादा ठहरते हैं, पाखरू को मांगते हैं और उसकी तलब करते हैं कि खुदा पाखरू हम आपका दीदार करना चाहते हैं, हम आपकी आवाज़ सुनना चाहते हैं, हम आपको अपने अंदर महसूस करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं। असल पाखरू जो है वो हमारा मददगार है। जब खुदावन यीशु मसीह आसमान पर उठाए गए तो खुदावन यीशु मसीह ने कहा कि मैं जाता हूँ और तुम्हारा मददगार भेजता हूँ। तो खुदावन के जिंदा पाकलाम में से जब देखते हैं कि जब हमारे अंदर पाखरू आता है तो उससे पहले जब हम दुआ में ठहरते हैं तो दुआ का मेरा अपना तजर्बा है कि पाखरू के बगैर दुआ का मज़ा नहीं आता। पाखरू के बगैर जब हम दुआ करते हैं तो यूं लगता है कि जैसे हम बात कर रहे हैं लेकिन आगे से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा। जब हम पाखरू के बगैर दुआ करते हैं तो हमारा मुंह थक जाता है पर दुआ नहीं आती। और जब पाखरू हमारे अंदर आ जाता है तो उस वक्त हमारी सोच, हमारे ख्याल, हमारा दिल हर वक्त यही चाहता है कि हम दुआ करें, हम ज़्यादा टाइम दुआ में गुजारें। फिर उस वक्त हमारा मांगने को कुछ नहीं दिल करता, सिर्फ क्या दिल करता है कि हम पाखरू की आवाज़ सुने। और खुदावन का शुक्र करते हैं कि खुदा ने मुझे ये तौफीक बख्शी कि मैं पाखरू की आवाज़ को सुन सकूं, मैं पाखरू को जान सकूं कि असल पाखरू है क्या। मैं जब नया नया मसीहियत में आया, जब मैं नया मसीहियत को मैंने जाना कि मसीहियत और दुआ है क्या, तो मैं यूं ही सादा जब दुआएं करता था, दुआ कर रहा हूँ, दुआ कर रहा हूँ, दुआ कर रहा हूँ, मेरा मुंह थक जाता था, मेरा मुंह थक जाता था। मुझे आगे कोई अल्फाज नहीं आते थे कि मैं दुआ किस तरीके से कर सकूं। तो
دعا میں کوئی مزہ نہیں آتا تھا، اور جب لوگ پاک روح سے بھر جاتے تھے، جب لوگ پاک روح میں اس قدر پاک روح میں بھر جاتے تھے، اور وہ پاک روح کو اپنی زندگی میں دیکھتے تھے، تو لوگ جو ہیں اس قدر گرتے تھے. تو میں کہتا تھا یہ کیا ہے، یہ کیسی دعا ہے؟ کیا میں جب دعا کرتا ہوں پاک روح مجھے کیوں نہیں چھوتا؟ پاک روح میرے اندر کیوں نہیں کام کرتا جو دوسروں لوگوں کے اندر کام کرتا ہے؟ تو خدا ان کا شکر گزار ہوں جس دن خدا کے پاک روح نے مجھے آواز دی، جب میں نے بڑی تڑپ کے ساتھ دعا کی کہ خدا مجھ سے بول، مجھ سے کلام کر، کیونکہ ہمارا زندہ خدا ہے. جب ہم اپنے زندہ خدا کو پکارتے، اس سے مانگتے ہیں، تو وہ ہماری دعا کو سنتا اور اس کا جواب دیتا ہے. تو جب میں نے پاک روح کو جانا، پاک روح کی آواز سنی، فرسٹ ٹائم جب میں نے آواز سنی، تو میرا دل بھر گیا. اور پھر اس ایسے کہ میرے ساتھ کوئی ہے تو مجھ سے بات کرتا ہے. اور فرسٹ ٹائم جب پاک روح نے مجھے آواز دی اور مجھے پاک روح نے کہا کہ تو الگ کمرے میں آ، میں تجھ سے بات کرنا چاہتا ہوں. تو عزیزو، وہ وقت میرے لیے بہت بابرکت وقت تھا. اور میں اس وقت کسی ایسی جگہ پر تھا کہ میرے پاس وہاں کوئی ایسی جگہ نہیں تھی کہ میں دعا میں ٹھہر سکتا. لیکن پھر میں وہاں سے جب بھاگا، اپنے چرچ میں آیا. چرچ میں جیسے ہی میں چرچ میں آیا، تو میں وہاں جا کر جیسے ہی میں سجدے میں گیا ہوں، تو مجھ سے دعا نہیں ہو رہی تھی، صرف یہ الفاظ نکل رہے تھے کہ خداوند تیرا شکر ہے کہ تو مجھ سے کتنا پیار کرتا ہے. اور میں چیخ رہا ہوں، رو رہا ہوں کہ خدا تیرا شکر، خدا تیرا شکر ہے میرے خدا. کہ میں اس طریقے سے میں صرف دعا کر رہا تھا کہ خداوند تیرا شکر ہے کہ تو مجھ سے پیار کرتا ہے. اور میں جب سجدے میں تھا تو سر میرا زمین پر تھا، سجدے میں تھا، تو روحانی میری آنکھیں کھلیں. جب میری روحانی آنکھیں کھلیں، تو جب میں نے اپنے چرچ کے اسٹیج پر دیکھا، تو اس جگہ پر مجھے وائٹ، بالکل وائٹ بزرگ چہرہ مجھے نظر آیا. اور وہ مجھے دیکھ کر کیا کہتا ہے، مجھے دیکھ کر کہتا ہے کہ تو آ گیا میرے پاس. تو جب میں نے وہ چہرہ دیکھا، جب میں نے وہ آواز سنی، تو میں زار زار رویا کہ میں نے کہا خدا تو مجھ سے کتنا پیار کرتا ہے، اور ہم تجھ سے اس قدر دور دنیا میں چلے جاتے، گناہ میں گر جاتے اور گناہ کی زندگی گزارتے، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم زندگی کیسی گزار رہے ہیں. تو خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے. جب ہم پاک کلام میں سے پڑھتے ہیں، جب ہم بائبل مقدس میں سے دیکھتے ہیں لوکا کی انجیل، اس کا 24 باب اور 39 آیت، تو اس کے اندر لکھا ہے کہ روح القدس قوت کا لباس ہے. جب پاک روح ہمارے اندر آ جاتا ہے تو ہمیں جو ہے کوئی خوف نہیں آتا. جب وہ ہمارے اندر آ جاتا ہے تو وہ ہمیں دلیری بخشتا ہے، وہ ہمیں دلیری بخشتا ہے، ہمیں کسی چیز سے ڈر نہیں لگتا. وہ قوت کا لباس ہمیں مل جاتا ہے. پھر ہم جہاں بھی جاتے ہیں، پھر ہم جہاں بھی جائیں، ہمیں خوف نہیں آتا. ہم بڑی دلیری کے ساتھ اس کی گواہی دیتے ہیں اور اس کا زندہ کلام شیئر کرتے ہیں. تو جب ہم وہ روح القدس جو ہے وہ ہمارا مددگار ہے، وہ ہمیں تیار کرنے کے لیے آیا ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے لائق بن سکیں. ہم گناہ کو چھوڑ کر، جیسے خدا پاک ہے وہ ہمیں سکھاتا اور ہمیں گائیڈ کرتا، یہاں تک کہ وہ ہمیں آواز دیتا ہے. وہ ہمیں آواز دیتا ہے کہ ہاں تو یہ کام نہ کر. اور وہ آواز کیسی ہوتی ہے؟ وہ آواز کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب پاک روح ہمارے ساتھ ہوتا ہے، ہمارے اندر ہوتا ہے، ایسے بالکل بڑی پیاری سی، بڑی دھیمی سی آواز دے کر پکارتا ہے اور وہ بات کرتا ہے. تو یقین کریں کہ وہ آواز سننے والی ہے. خدا آپ کو بلیس کرے، خدا آپ کو برکت دے. جتنے بھی اس ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں، اور خدا آپ کو اس تجربے کے اندر سے گزارے کہ آپ پاک روح کی آواز کو سنیں،
کہ पाकरू हमसे कैसा प्यार करता है और पाकरू कैसे बोलता है। वो इस तरीके से नहीं कि हम कहते हैं कि हमारा ज़मीर बोलता है, वो हमें बताता है कि नहीं नहीं ये गुनाह है, ये गलत काम है, ये ना कर। ओके ठीक है, लेकिन मैं कहता हूँ कि पाकरू जो है, पाकरू बोलता है, पाकरू आपके साथ बात करता है और यूं लगता है जैसे आप अपने किसी दोस्त के साथ बैठे हैं, जैसे आप बात करते हैं और वो आपको रिटर्न में जवाब देता है। मेरे साथ ये तजर्बा है खुदा के पाकरू का, इसलिए मेरे दिल ने चाहा कि मैं आपके साथ ये बात शेयर करूं। तो यहाँ पर लिखा है कि पाकरू जो है, यूहन्ना की अंजील, और यूहन्ना की अंजील उसका 14वां बाब, उसकी 18वीं आयत में लिखा है कि मैं तुझे यतीम ना छोड़ूंगा, मैं तुझे यतीम ना छोड़ूंगा। तो उसके अंदर ये कि जब हम पाकरू को साथ लेकर चलते हैं, तो पाकरू जब हमारे साथ है तो हमें किसी की ज़रूरत नहीं है, हमें किसी रिश्तेदार की ज़रूरत नहीं है, हमें किसी इंसान की ज़रूरत नहीं है। और पाकरू हमारे साथ जब होता है तो हमें किसी की ज़रूरत नहीं है। जब पाकरू हमारे साथ है तो वो हमें बोलता है और वो हमें बताता है कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, और फिर वो कभी भी हमारा नुकसान नहीं होता। तो खुदावन आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत दे। जब हम इस पाकिस्तान के अंदर हैं तो हम मसीही लोग हैं, हम जिंदा लोग हैं, और हम सच्चे मसीही बनकर ज़िंदगी गुजारने वाले बन जाएं। तो खुदावन आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत दें। हम मसीही हैं, जब पाकरू को हम वेलकम करें, ताकि इस पाकिस्तान के अंदर आज जो हालात हैं, जब हम खुदा को अपने साथ देखते हैं तो हमारा खुदा जो है वो इस पाकिस्तान के हालात बदल देने की कुदरत रखता है। आमीन। तो फिर हमें चाहिए कि हम अपने मुल्क के लिए दुआ करें। और आज बहुत सारे लोग, आज हमें चाहिए कि हम अपने चर्चिस को देखें, हम कौन से चर्च जाते हैं, हमारे पास्टर जो हैं, हमारे उस्ताद जो हैं, वो हमें क्या सिखाते हैं, हमें क्या गाइड करते हैं। हम पाकलाम को जब पढ़ते हैं, जब हम पाकरू को वेलकम करते हैं, तो पाकरू हमारा एक अच्छा उस्ताद है, वो हमारा रहनुमा है, वो हमें बताता है अच्छाई बुराई के बारे में। तो ये बाइबल जो है, इसको पढ़ने से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। ये 2000 साल पहले की बाइबल है, लेकिन उसके अंदर ये है कि ये बाइबल के अंदर जो कुछ लिखा है वो सब कुछ सच है। लेकिन आज हमारा जिंदा खुदा, जो पाकरू हमारा मददगार भेजा गया, वो तो आज हमारे साथ बिल्कुल फ्रेश बात करता है, बिल्कुल फ्रेश बात करता है। जैसे मैं और हम एक दूसरे के साथ, जैसे हम दोस्त इंसान एक दूसरे के साथ बैठकर बात करते हैं, पाकरू ऐसे बात करता है। तो खुदावन आपको बरकत दे। पाकरू के साथ तजर्बा करें। अगर कहीं इसमें कोई भी शर्म की बात नहीं है। देखो, इंसान होते हुए जब हम इस दुनिया में हैं तो पाकरू, हमारे काम कभी ऐसे हो जाते हैं, जब हम झूठ बोल देते हैं, कुछ गाली गलौच या कुछ बुरा कर देते हैं, तो पाकरू हमसे रंजीदा हो जाता है। तो जब आपको फौरन पता चल गया कि पाकरू रंजीदा हो गया, तो आप सब कुछ छोड़कर पाकरू को मनाने की कोशिश करें। तो खुदावन आपको बरकत दे। जिस दिन पाकरू मान गया, समझो कि पाकरू के साथ आप चलें, और जो कुछ करना पाकरू को कहें कि पाकरू आप हमें बताएं कि हम किस तरीके से जिंदगी गुजार सकें। पाकरू आप हमें गाइड करें, आप हमें सिखाइएगा, आप हमें बताइएगा। क्योंकि इंसान होते हुए हम जब भी सोचते हैं तो बुरा सोचते हैं, जब भी हम इंसान होते हुए सोचते हम अच्छा है लेकिन बुरा हो जाता है। लेकिन जब पाकरू हमारे साथ होता है तो वो हमारा जो है, वो कभी भी हमारा नुकसान नहीं होता, कभी भी हमारा बुरा नहीं होता, क्योंकि पाकरू जो है वो हमारा मददगार है। और वो उस काम करने से पहले, जब हम काम करना होता है उससे पहले ही वो जानता है कि इसके लिए बुरा क्या है, इसके लिए अच्छा क्या है। वो हमें मना कर देता है, नहीं ये काम नहीं करना, ओके ठीक है। तो खुदावन आपको बरकत दे। इसी तरीके से हम पाकरू की आवाज़ सुनकर चलने वाले बन जाएं, ताकि खुदा का पाकरू जो है वो हमें गाइड करें। तो यहाँ पर यूहन्ना की अंजील उसका 14वां बाब उसकी 15वीं आयत से जब हम पढ़ेंगे, तो वहाँ पर लिखा है कि अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे।
اور میں باپ سے درخواست کروں گا تو وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے گا کہ ابدالآباد تمہارے ساتھ رہے. یعنی روح حق جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی. پاک روح کو حاصل کرنا بہت مشکل ہے، لیکن جب آپ دعا کرتے رہیں گے، جب آپ اسے مانگیں گے، جب آپ اپنے گناہوں کا اقرار کریں گے کہ خدا مجھے معاف کر، میری غلطی خطاؤں کو معاف کر، کیونکہ میں پاک روح کو حاصل کرنا چاہتا ہوں، میں اپنے مددگار کو اپنے ساتھ دیکھنا چاہتا ہوں، تو پھر خدا جو ہے، خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ ہماری مدد کرتے. اور یہاں لکھا ہے کہ اور میں باپ سے درخواست کروں گا تو وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے گا. کون بخشے گا؟ خدا باپ جو ہے، خداوند یسوع مسیح جو ہے، وہ جب درخواست کرتے ہیں خدا باپ کے حضور، تو پھر وہ جو ہے کہ باپ جو ہے ہمیں مددگار بخشے گا. تو یہاں لکھا ہے کہ یعنی روح حق جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی، کیونکہ نہ اسے دیکھتی اور نہ جانتی ہے. تم اسے جانتے ہو کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور تمہارے اندر ہوگا. میں تمہیں یتیم نہ چھوڑوں گا، میں تمہارے پاس آؤں گا. تھوڑی دیر باقی ہے کہ دنیا مجھے پھر نہ دیکھے گی، مگر تم مجھے دیکھ لو گے، کیونکہ میں جیتا ہوں، تم بھی جیتے رہو گے. خداوند آپ کو برکت دے. یہ خداوند یسوع مسیح کی بات ہے. خداوند یسوع مسیح ہمارے ساتھ بات کرتے ہیں. تو یوحنا کی انجیل کے اندر تو خداوند آپ کو برکت دے. پاک روح جو ہے، پاک روح ہمیں برکت دیتا، ہمیں سکھاتا. جب ہم پاک روح کو اپنے ساتھ لے لیتے ہیں، جب ہم دعا کرتے ہیں تو پھر معجزات ہوتے ہیں. جب پاک روح ہمارے اندر ہوتا ہے تو پھر جب ہم کسی کے لیے دعا کرتے ہیں، پرے کرتے ہیں، تو پھر شفائیں، معجزات، نبوتیں، علمیت کا کلام جاری ہوتا ہے، اور وہ جس کو چاہتا ہے اسے بانٹتا ہے. تو خداوند آپ کو برکت دے. آپ دعا کریں، زیادہ سے زیادہ پاک روح کو ویلکم کریں. اگر وہ آپ سے رنجیدہ ہو گیا تو آپ اسے منانے کی کوشش کریں، کیونکہ اس کے بغیر زندگی کچھ نہیں ہے. اس کے بغیر زندگی جینے کا مزہ نہیں ہے. اس کے بغیر میرا تجربہ ہے کہ اس کے بغیر نہ تو انسان دعا کر سکتا ہے، اس کے بغیر اچھی لائف بھی نہیں گزر سکتی، اس کے بغیر ہماری زندگی اچھی نہیں گزرتی. جب وہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے، وہ ہماری گھر کی حفاظت کرتا، وہ ہماری ضرورتوں کو پورا کرتا، وہ ہمارے بچوں کی حفاظت کرتا. پھر سمجھو کہ بیماریاں آپ کے بدنوں کو، آپ کے بچوں کو چھو نہیں سکیں گی، کیونکہ پاک روح آپ کے ساتھ ہے. جیسا پاک روح کہتا ہے ویسا آپ کرتے ہیں تو پھر کوئی بیماری، کوئی دکھ، کوئی تکلیف آپ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی، بلکہ آپ ان ساری چیزوں کے اوپر غالب آ جائیں گے یسوع مسیح کے نام سے. جب پاک روح آپ کے اندر ہوگا تو پھر آپ بیمار کو کہیں گے تو بیمار چنگا ہو جائے گا یسوع مسیح کے نام سے. جب آپ کے سامنے کوئی لنگڑا آ جائے گا تو آپ لنگڑے کو حکم دو گے کہ یسوع مسیح کے نام سے اٹھ جا، تو وہ اٹھے گا اور دوڑے گا یسوع مسیح کے نام سے. جب آپ اندھے کو بولو گے کہ دیکھ، اور وہ دیکھنا شروع ہو جائے گا. بہرے کو بولو گے تو بہرا سنے گا یسوع مسیح کے نام سے. اور آپ کے شہر کے اندر کبھی بھی کوئی بانجھ نہیں رہے گی یسوع مسیح کے نام سے. آمین. تو خداوند آپ کو برکت دے. اپنے چرچز کے لیے دعا کریں اور دیکھیں کہ آپ کے چرچ میں ہر روز، ہر سنڈے معجزات ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. تو پھر دعا کرنی سٹارٹ کریں تاکہ خداوند ہماری زندگی میں، ہمارے گھر میں، ہمارے چرچز کے اندر خدا معجزات ہونے شروع ہوں یسوع مسیح کے نام سے. ہمارے چرچز کے اندر خدا معجزات ہوں، خدا برکت جاری ہو، معجزات ہوں یسوع مسیح کے نام سے، شفائیں جاری ہوں یسوع مسیح کے نام سے. اگر کوئی فیملی اگر بدروحوں سے بندھی ہوئی ہے تو یسوع مسیح کے نام سے اس کے لیے دعا کرو اور اسے آزاد کرو یسوع مسیح کے نام سے. پھر دیکھیں کہ فیملیاں آزاد ہوں گی، زندگیاں آزاد ہوں گی یسوع مسیح کے نام سے. اور پھر آپ کی زندگی میں معجزات ہوں گے، آپ کی زندگی بدل جائے گی یسوع مسیح کے نام سے. آپ کا جینے کا سٹائل بدل جائے گا یسوع مسیح کے نام سے.
थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। खुदा आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे, ब्लेस करें, और फिर आप अपनी ज़िंदगी को बदलते हुए देखेंगे। जो कुछ आपने आज तक अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा वो आप देखेंगे यीशु मसीह के नाम से। आप पाकरू को वेलकम करें, खुदा हम यीशु मसीह को कहें कि खुदा हमारी ज़िंदगियों में आ जाइएगा। हम यीशु मसीह के लहू से खरीदे जा चुके हैं, और उसके लहू से खरीदे जा चुके हैं, इसलिए हम बेस्ट होने के लिए खरीदे जा चुके हैं। तो हम बेस्ट हो चुके हैं, और यीशु मसीह के नाम से हमारी ज़िंदगी में हर रोज़ जो भी काम हो वो बेस्ट हो। यीशु मसीह के नाम से हम नौकर नहीं बल्कि हम बेटे बनकर काम करने वाले बन जाएं, यीशु मसीह के नाम से। खुदा आपको बरकत दे, बहुत ज़्यादा ब्लेस करें, और खुदावंद आपको अक्ल, दनाई और हिकमत दे, ताकि हम इसी तरीके से हर रोज़ बाइबल मुकद्दस में से पाक कलाम को पढ़ें, समझें, और 100% इसके ऊपर अमल करने वाले बन जाएं, यीशु नासरी के नाम से। आमीन, आमीन।